अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम हाज़रीन और नाज़रीन, यकसा सिविल कोड पर मैंने एक दिन बहुत ही मुख्तसर गुफ्तगू की थी, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये वो मसला है जिस पर तफसील से गुफ्तगू करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए कि हमारे मुल्क में यकसा सिविल कोड के लिए वक्फे से आवाज़ उठाई जा रही है और आजकल इस आवाज़ में काफ़ी तेज़ी आ रही है। बगैर इस पर ध्यान किए हुए कि ये एक नहायत ही पेचीदा और हसास मसला है, हमारे हुकूमत और बहुत सारे लोग यकसा सिविल कोड की तनफीज़ के लिए बार बार आवाज़ उठा रहे हैं। कुछ स्टेट ने यकसा सिविल कोड को नाफिज कर दिया है और अब मुल्की पैमाने पर उसे नाफिज करने की बात की जा रही है। अभी हाल ही में हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म ने यकसा सिविल कोड को एक अलग रंग देने की कोशिश की। उन्होंने यकसा सिविल कोड को सेकुलर सिविल कोड और कम्युनल सिविल कोड दो हिस्सों में बांटने की कोशिश की और ये बावर कराना चाहा कि जो लोग यकसा सिविल कोड के हामी और नासिर हैं, मददगार हैं और चाहते हैं कि यकसा सिविल कोड नाफिज हो जाए, वो मुल्क और समाज में बराबरी चाहते हैं और सेकुलर लोग हैं, और जो लोग इसकी मुखालफत करते हैं वो कम्युनल लोग हैं। वो नहीं चाहते हैं कि समाज में लोग बराबरी के साथ रहें और वहाँ पे मसावात कायम हो। हालांकि हकीकत कुछ और है और उसको पेश किसी और अंदाज में किया जा रहा है। आम लोगों का ये ख्याल है कि जो खुसूसी मुराद हासिल है हिंदुस्तान में वो सिर्फ मुसलमानों को है, और अगर यकसा सिविल कोड नाफिज हो जाए तो सबसे ज़्यादा नुकसान मुसलमानों को उठाना पड़ेगा। इसकी वजह यह है कि मीडिया में जब भी यकसा सिविल कोड को लेकर के गुफ्तगू होती है या कोई डिबेट होता है तो फ़ौरन वो मुसलमानों की तस्वीर दिखाते हैं कि यही वो लोग हैं जो यकसा सिविल कोड के रास्ते में हायल हो रहे हैं, और ये बावर कराने की कोशिश करते हैं कि मुसलमान ही हैं जो अपने इस कानून के तहत बहुत सारे फ़ायदे उठा रहे हैं। हालांकि हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। कुछ लोगों का ये भी ख्याल है कि मुल्क एक है, इसलिए इसका कानून एक होना चाहिए और उसके तनफीज़ के लिए जो भी दिक्कत और परेशानी हो उसको बर्दाश्त करना चाहिए। पहले मैं चाहता हूँ कि दो बातों की तरफ इशारा कर दूँ। पहली बात यह है कि जो क्रिमिनल लॉ है, यानी जो मुजरिमाना किस्म के काम अंजाम दिए जाते हैं, उसमें तमाम के तमाम हिंदुस्तानी यकसा हैं, किसी को कोई इम्तियाज़ हासिल नहीं है। यानी चाहे उसका ताल्लुक़ हिंदू मज़हब से हो, इस्लाम से हो, बुद्ध मत से हो, ईसाई हो या कोई भी हो, अगर उसने कोई मुजरिमाना काम अंजाम दिया है तो उसके ऊपर वही कानून नाफिज होगा जो किसी दूसरे शख्स पर होता है। यानी सबके लिए इस मुल्क में जो फौजी कानून है वो यकसा है, उसमें कोई भी तफरीक और इम्तियाज़ नहीं है। रहा सिविल कोड का मामला, तो उसमें भी ज़्यादातर मामला जो लेन देन के हैं, तिजारत के हैं, ज़मीन के हैं, खेती के हैं, दुकान और मकान के हैं, उसमें भी सबके साथ एक ही तरह का बर्ताव किया जाता है, किसी के साथ कोई इम्तियाज़ नहीं बरता जाता है। इसमें तमाम मज़ाहिब के लोग और हिंदुस्तान में बसने वाले तमाम बाशिंदे बराबर हैं। अब रही बात मुस्लिम पर्सनल लॉ की, तो सिर्फ 4 चीज़ें ऐसी हैं जो मुसलमानों को इसमें थोड़ी सी गुंजाइश दी गई है, मुराद दी गई है, और वो 4 चीज़ें क्या हैं? निकाह, तलाक, वरासत और कुछ हद तक वक्फ। तो ये 4 चीज़ें ऐसी हैं जो सिविल कोड में आती हैं, लेकिन इसमें मुसलमानों को कुछ रियायत दी गई है। और ऐसा नहीं है कि ये रियायत सिर्फ मुसलमानों के लिए है, बल्कि हिंदुस्तान में बसने वाली तमाम कौमों के लिए मुराद मौजूद हैं। हिंदू मज़हब के लिए हिंदू एक्ट है, मुसलमानों के लिए जो उनके उपनिषदों और वेदों से लिया गया है, और मुसलमानों के लिए मुस्लिम पर्सनल लॉ है जो कुरान और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से लिया गया है। ईसाइयों के लिए उनका अलग एक्ट है जो उनकी किताब से लिया गया है, और इसी तरीके से हर मज़हब के मानने वालों के लिए अलग से कुछ क़वानीन मौजूद हैं जो उनको इन चंद चीज़ों में इम्तियाज़ात फराहम करते हैं।
اور یہ جو معاملات ہیں نکاح، شادی بیاہ یا طلاق، وراثت کا، یہ انتہائی خالص ذاتی معاملے ہیں جو انسان کے اپنی ذات سے متعلق ہیں، دوسرے سے متعلق نہیں ہیں۔ اور یہاں تک کہ مسلم پرسنل لا میں اگر کسی مسلمان نے کسی غیر مسلم سے شادی کر لی ہے تو اس پہ مسلم پرسنل لا کا ایکٹ نافذ نہیں ہوتا ہے، بلکہ اس کے اوپر اسپیشل ایکٹ جو 1954 میں بنا تھا وہ لاگو ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی مسلمان ملحد ہو جائے اور اپنے آپ کو دین سے علیحدہ کر لے تب بھی اس کے اوپر مسلم پرسنل لا کا قانون نہیں نافذ ہوتا ہے، بلکہ اس کے اوپر بھی اسپیشل ایکٹ جو بنا تھا 1954 کا وہی نافذ ہوتا ہے۔ تو یہ جو مسلم پرسنل لا میں جو چند چیزیں دی گئی ہیں، چاہے وہ نکاح ہو، طلاق ہو، وراثت ہو، اس کا تعلق آپس میں ہے، یعنی یہ معاملہ مسلمانوں کے بیچ میں ہوگا تبھی ان پر یہ ایکٹ لاگو کیا جائے گا۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ آئین کے مطابق جین، ہندو، سکھ اور درج فہرست قبائل کو کیا خصوصی مراعات حاصل ہیں۔ ہندو پرسنل لا کے تحت HUF ہندو غیر منقسم خاندان کے نام سے ایک پروویژن ہے جو ہندوؤں، بدھسٹوں، جینوں اور سکھوں کو HUF بنا کر ٹیکس بچانے کی اجازت دیتا ہے، جبکہ یہی HUF کی اسکیم ہندوستان کے مسلم، عیسائی، پارسی اور یہودی شہریوں کے لیے نہیں ہے۔ اسی طریقے سے شیڈول قبائل اگرچہ ہندو ہیں لیکن ہندو میرج ایکٹ سن 1955 کے دائرے کار میں نہیں آتے۔ ہندو میرج ایکٹ 1955 کہتا ہے سب سیکشن 1 میں موجود کسی بھی چیز کے باوجود اس ایکٹ میں شامل کسی بھی چیز کا اطلاق کسی بھی شیڈول قبائل کے ارکان پر نہیں ہوگا۔ بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ اگر ہم مسلمانوں کے لیے پرسنل لا کو ہٹا دیں تو پورے ملک میں ایک ہی قانون ہوگا۔ اگر وہ آئین کو غور سے پڑھیں اور دستور ہند کا مطالعہ کریں تو ان کو معلوم ہو جائے گا کہ ہمارے دستور میں بہت سارے ایسے طبقات ہیں جنہیں خصوصی مراعات دی گئی ہیں۔ مثال کے طور پہ ہندوستانی آئین کا آرٹیکل 371A اسٹیٹ آف ناگالینڈ کو مندرجہ ذیل استثناءات دیتا ہے۔ نمبر 1، ناگوں کے مذہبی یا سماجی طریقے ہندوستانی دستور کے مطابق نہیں بلکہ ان کے اپنے رسم و رواج اور ریتی کے مطابق چلیں گے۔ نمبر 2، ناگا روایتی قانون اور طریقہ کار، یعنی وہ سب کچھ اپنے ہی قبیلے اور جو وہاں کا رسم و رواج ہے اسی کے مطابق فیصلہ کریں گے۔ تیسری چیز ہے دیوانی اور مجرمانہ انصاف کی انتظامیہ، جس میں ناگا روایتی قانون کے مطابق فیصلے شامل ہوں گے، یعنی صرف سول نہیں بلکہ جو کرمنل لا ہے اس میں بھی ناگوں کا رسم و رواج چلے گا۔ اسی طریقے سے نمبر 4 ہے زمین اور اس کے وسائل کی ملکیت اور منتقلی، جو کہ ہمارے یہاں سارے مذاہب کے ساتھ یکساں ہے لیکن ناگالینڈ کے ساتھ یہاں پر دستور کے مطابق الگ مراعات حاصل ہیں۔ آرٹیکل کا 244 کا سیکشن 2 اور 275 کا سیکشن A ہندوستان کے شیڈول خاندان کے حوالے سے آسام، ناگالینڈ، میزورم، آندھرا پردیش اور گوا کی ریاستوں کو مختلف استثناءات یعنی سہولتیں فراہم کرتا ہے جو کسی اور اسٹیٹ میں نہیں ہے۔ صرف اسی پر بس نہیں بلکہ ہمارا قانون کرمنل پروسیجر میں بھی استثناء کی اجازت دیتا ہے۔ CRPC 1973 ریاست ناگالینڈ اور قبائلی علاقوں پر لاگو نہیں ہوتا ہے۔ تو کیا ایک قوم ایک قانون کہنے والے عوامی طور پر اعلان کریں گے کہ وہ نارتھ ایسٹ اسٹیٹ میں کرمنل اور دیوانی لا کی چھوٹ نہ دے کر کے ہندوستانی دستور کو ہی نافذ کریں گے؟ اسی طریقے سے غیر اخلاقی ٹریفک روک تھام ایکٹ 1956 ایکٹ ITPA جسم فروشی پر پابندیاں لگاتا ہے، لیکن ممبئی اور کولکتہ جیسے شہروں نے ریڈ لائٹ والے علاقوں کو وقف کر رکھا ہے جہاں جسم فروشی قانونی ہے۔ ملک کے کئی دوسرے حصوں میں جسم فروشی غیر قانونی ہے لیکن ممبئی اور کولکتہ کے ریڈ لائٹ علاقوں میں جسم فروشی قانونی ہے۔ تو کیا ایک قوم اور ایک قانون اس کی اجازت دیتا ہے؟
آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ مرد اور عورت کے لیے جسم فروشی کی سزا بھی مختلف ہے۔ جسم فروشی کے الزام میں ایک عورت کو 6 مہینے سے 1 سال تک کی قید ہو سکتی ہے، جبکہ جسم فروشی کے الزام میں ایک مرد کو 7 دن سے 3 مہینے تک کی ہی قید ہو سکتی ہے۔ بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ چونکہ ہندوستان ایک سیکولر ملک ہے، اس لیے کسی خاص مذہب کو خصوصی مراعات کی اجازت نہیں دی جا سکتی، لیکن حقیقت کچھ اور ہے۔ ہندوستانی آئین کا آرٹیکل 19 کہتا ہے کہ تمام شہریوں کو یہ حق حاصل ہوگا پرامن طریقے سے اور بغیر ہتھیاروں کے جمع ہوں، تاہم سکھوں کو ان کے مذہبی عقائد کی وجہ سے کرپان اٹھانے کی استثناء ہے۔ ہندوستانی آئین کا آرٹیکل 25 کہتا ہے کرپان پہننا اور لے جانا سکھ مذہب کے پیشے میں شامل سمجھا جائے گا۔ تو کیا حکومت یکساں سول کوڈ کے نام پر سکھوں کے لیے اس فراہمی کو ختم کر دے گی؟ گوا سول کوڈ کے مطابق ہندو مرد دوسری شادی کر سکتا ہے اگر پہلی بیوی سے 25 سال تک کی عمر میں کوئی اولاد نہ ہوئی ہو، اور اگر دوسری بیوی کے کوئی نرینہ بچے نہ ہوں اور اس کی عمر 30 سال ہو چکی ہو۔ تو یہاں پر نرینہ اور غیر نرینہ اولاد میں بھی فرق کیا گیا ہے، یعنی مرد اور عورت میں تفریق کی جا رہی ہے، لیکن یہی گوا کا سول کوڈ دوسرے مذاہب کے مردوں کو ایک سے زیادہ شادی کرنے کی اجازت نہیں دیتا۔ تو کیا یہ ہندو مردوں کے لیے ان کے مذہب کی بنیاد پر خصوصی چھوٹ نہیں ہے؟ ہندو میرج ایکٹ سن 1955 کا سیکشن 2G چچا کو اپنی بھتیجی سے شادی کرنے سے منع کرتا ہے۔ جنوبی ہندوستان میں ساؤتھ انڈیا میں ہندوؤں میں چچا اور بھتیجی کے درمیان شادیاں کروانے کا رواج عام ہے۔ یونیفارم سول کوڈ کے نام پر کیا ان شادیوں کو منسوخ کر دینا چاہیے کیونکہ یہ ہندو پرسنل لا کے خلاف ہیں؟ کیا جنوبی ہند کے ہندوؤں کو ہندو پرسنل لا کی پابندی کرنے اور چچا اور بھتیجی کی شادیاں نہ کرنے پر مجبور کیا جا سکتا ہے؟ یکساں سول کوڈ کا مطالبہ کرنے والوں کا دعویٰ ہے کہ مسلم پرسنل لا مرد اور عورت میں مساوات کے خلاف ہے، اس لیے ہمیں یکساں سول کوڈ کی ضرورت ہے، حالانکہ ہندو پرسنل لا میں یہ تفریق اور زیادہ پائی جاتی ہے۔ مثلا ہندو پرسنل لا کے مطابق اپنے شوہر کے ساتھ رہنے والی شادی شدہ عورت خود بچے کو گود نہیں لے سکتی۔ اسی طرح ہندو بیواؤں کو سسرال اور والدین کی طرف سے بہت ہی کم حقوق حاصل ہیں۔ ہندو جانشینی ایکٹ 1955 کے تحت بیوی کو پارسنر نہیں ہے۔ کوپارسنر وہ شخص ہوتا ہے جو وراثت میں دوسروں کے ساتھ برابر کا حصہ حاصل کرتا ہے۔ ہندو پرسنل لا میں جائیداد پہلے اول درجے کے وارثوں کو دی جاتی ہے، اور اگر کوئی نہیں ہے تو پھر سیکنڈ کلاس کے وارثوں کو۔ سیکنڈ کلاس کے وارثوں میں بھی مردانہ نسب کو ترجیح دی جاتی ہے۔ یہ صنفی مساوات ہے یا صنفی امتیاز، آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں۔ بہت سے لوگ الزام لگاتے ہیں کہ مسلم پرسنل لا کی وجہ سے مسلمان مرد کو ایک سے زیادہ شادیوں کا خصوصی حق حاصل ہے، اس لیے یکساں سول کوڈ لانا چاہیے تاکہ مسلمان ایک سے زیادہ شادی نہ کر سکیں، جبکہ حکومت نے جو مردم شماری کرائی ہے اس کے مطابق مسلمانوں کے مقابلے میں ہندوؤں کے یہاں زیادہ شادی کرنے کا رواج ہے۔ اس رپورٹ کے مطابق 5.7% ہندو ایک سے زیادہ شادی کرتے ہیں اور 15.25 آدیواسی یہ ایک سے زیادہ شادی کرتے ہیں، اور اس میں زیادہ تر ہندو ہیں۔ ایک اور مسئلہ یکساں سول کوڈ کو لے کر کے بہت ہی قابل توجہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہندوستان کا آرٹیکل 44 یکساں سول کوڈ کے نفاذ کے بارے میں بات کرتا ہے۔ یعنی آرٹیکل 44 ایک سیکشن کے تحت آتا ہے جسے ہم ہدایتی پالیسیاں یا اصول کہا جاتا ہے۔ یکساں سول کوڈ کے علاوہ آئین کی ہدایتی پالیسیاں اور بھی ہیں۔ آرٹیکل 47 کہتا ہے ریاست اپنے لوگوں کے غذائیت کی سطح اور معیار زندگی کو بلند کرنے اور صحت عامہ کی بہتری کو اپنے بنیادی فرائض میں شمار کرے گی، اور خاص طور پر ریاست نشہ آور مشروبات اور صحت کے لیے نقصان دہ ادویات کے دواؤں کے مقاصد کے علاوہ اس کے استعمال پر پابندی لگانے کی کوشش کرے گی۔ ہمارے ملک میں غذائیت کی کیا صورتحال ہے؟
कितनी चीज़ों में मिलावट हो रही है, हम जो चीज़ें खा रहे हैं इसमें कितने केमिकल हैं और किस तरह ये कैंसर को दावत दे रहे हैं, या हमारे मुल्क में लोगों की मेयार ज़िंदगी क्या है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या है, दूसरे मुल्कों के मुकाबले में कितनी डाउन है, हमारे मुल्क में सेहत की क्या हालत है, या उसके जो सेहत के बुनियादी ढांचे हैं या जो सरकारी अस्पताल हैं क्या वो इस लायक हैं कि वहाँ इलाज करवाया जाए। क्या कोई पॉलिटिकल आदमी, कोई भी सियासतदान अपना या अपने बच्चों का इलाज सियासी हुकूमती अस्पतालों में करवाता है? तो अगर नहीं करवाता है तो गोया कि अभी सेहत का बुनियादी ढांचा हमारे यहाँ कमज़ोर है। इसी तरीके से क्या हुकूमत ने तमाम रियासतों में शराब पर और नशावर चीज़ों पर पाबंदी लगा दी है। चंद ही स्टेट ऐसे हैं जिन्होंने शराब पर और नशावर चीज़ों पर पाबंदी लगाई है, बाकी पूरे मुल्क में धूम धड़ल्ले से बिजनेस हो रहा है और हुकूमतें उससे टैक्स वसूल रही हैं। इसी तरह दस्तूर का आर्टिकल 38 कहता है रियासत ख़ास तौर पर आमदनी में अदम मुसावात को कम करने की कोशिश करेगी और न सिर्फ अफराद बल्कि मुख्तलिफ इलाक़ों में रहने वाले या मुख्तलिफ पेशों में मसरूफ़ लोगों के गिरोहों के दरमियान हैसियत, सहूलियात और मौक़े में अदम मुसावात को ख़त्म करने की कोशिश करेगी। जबकि हमारे मुल्क में जब से कैपिटलिज्म आया है तब से अमीरों की तादाद बढ़ती जा रही है और गरीबों की भी तादाद बढ़ती चली जा रही है। यहाँ तक कि जो लोग हुकूमत से राशन लेते हैं उनकी तादाद 80 से 85 करोड़ पहुँच गई है। और एक रिपोर्ट के मुताबिक हिंदुस्तान के अमीर तरीन 1% लोग ऐसे हैं जिनके पास हमारी मुल्क की कुल दौलत का 58% हिस्सा है और सबसे ऊपर 10% आबादी के पास हमारे मुल्क की 73% यानी 73% दौलत है। तो आर्टिकल 38 और 47 भी इन्हीं हिदायती पॉलिसियों के तहत आते हैं जिसमें एक्सा सिविल कोड की सिफारिश की गई है। तो जो लोग आर्टिकल 44 की बात करते हैं वो आर्टिकल 38 और 47 पर क्यों खामोश रहते हैं? हम अपने मौजूद शहरियों से पूछना चाहते हैं हिंदुस्तान के लोगों के लिए ज़्यादा अहम क्या है? बेहतर ग़िज़ाइयत, अच्छा खाना मिले और केमिकल से खाली फल दस्तयाब हों, दूध हो, मेयार ज़िंदगी अच्छी हो, अच्छी ज़िंदगी वो गुजार सकें, बेहतर सेहत का बुनियादी ढांचा हो, आमदनी में अदम मुसावात को कम करना हो, यानी जो लोग बहुत ज़्यादा मालदार होते जा रहे हैं और जो लोग बहुत ज़्यादा फ़कीर होते जा रहे हैं इनके दरमियान कुछ कुर्बत लाने की ज़रूरत है, या सबको शादी, तलाक और वरासत के लिए ही मजबूर कर दिया जाए कि नहीं आपको शादी, तलाक और वरासत हमारे कानून के मुताबिक तकसीम करना पड़ेगा और कबूल करना पड़ेगा, बाकी चीज़ों से हमारा कोई वास्ता नहीं है। हमारा मुल्क हिंदुस्तान जहाँ मुख्तलिफ मज़ाहिब, सकाफ़तें और रिवायात पाई जाती हैं वहाँ यकसा सिविल कोड का नफाज सिर्फ मुसलमानों का नहीं बल्कि तमाम फ़िरक़ों, ज़ातों, कबाइल और आदिवासी अवाम का मसला है, क्योंकि यकसा सिविल कोड मुख्तलिफ मज़ाहिब के अफराद के शख्सी कवानीन मसलन निकाह, तलाक, वरासत को यकसा कर देगा जिससे उनकी मजहबी आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी मुतासिर हो सकती है। तमाम अक़लियती ग्रोहों को एहसास हो सकता है कि उनके मजहबी क़वानीन को अक्सरियती बिरादरी के क़वानीन के मुताबिक ढालने की कोशिश की जा रही है जिससे वो ख़ुद को गैर महफूज महसूस करते हैं। कई मज़ाहिब के अफराद अपनी मजहबी क़वानीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं लेकिन यूसीसी के नफाज से उनके पर्सनल लॉ का ख़ात्मा हो सकता है जिसे वो अपने मज़हब का लाजमी जुज़ समझते हैं। तो हिंदुस्तान जो आज गंगा जमुनी तहज़ीब से देखा जाता है और दुनिया में जिस कदर की निगाह से इसको अपनी इसी तहज़ीब की वजह से हाथों हाथ लिया जाता है, क्या वो अपने इस तहज़ीब को गंवाना चाहता है? क्या यकसा सिविल कोड हमारे मुल्क के तमाम लोगों के लिए फ़ायदेमंद होगा या नुकसानदेह? मेरा ख़्याल है कि आज की इस गुफ्तगू से आपके सामने ये बात वाज़ेह हो गई है कि जो यकसा सिविल कोड का नारा दिया जा रहा है कि पूरे मुल्क में एक ही तरह का कानून नाफिज होगा, तो वो कानून पहले से नाफिज है। सिर्फ बहुत ही कम चीज़ें ऐसी हैं जिसमें लोगों को खुसूसी मुराआत हासिल हों, चाहे वो मुस्लिम पर्सनल लॉ हो या हिंदू एक्ट हो या किसी और मज़हब का हो। तो अगर इन
3 یا 4 چیزوں پر پابندی لگا دی گئی کہ یہ بھی عام دستور کے مطابق ہوں گے، تو کیا اسی سے ہندوستان کی ترقی ہو جائے گی؟ اور کیا اسی سے ہمارے ملک میں خوشحالی آ جائے گی؟ اور کیا اسی سے ہمارے ملک میں رہنے والے افراد امن اور سکون کی زندگی گزار سکیں گے؟ یہ تمام لوگوں کے لیے، ہندوستان میں بسنے والے تمام باشندوں کے لیے یہ سوچنے اور سمجھنے کا موقع ہے۔